बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमें अपने दिलों पे बड़ा यकीन होता है, दिल हमको अच्छे भी बड़े लगते हैं और दिल अगर भरा है तो फिर आंखें रोती हैं और दिल अगर खाली हो तो ज़िंदगी खाली हो जाती है। पर ये दिल है क्या चीज़? कभी कभी इसके किसी कोने में, किसी गोशे में, किसी नुक्कड़ पे एक चोर भी बैठा होता है। क्या वो चोर आपकी पहचान में आता है? क्योंकि जिसके दिल में चोर हो वो फिर चोरी करता जरूर है। ये चोरी कई तरह की होती है। कभी कभी तो ये चोरी आपकी खुशी ले जाती है, कभी इस चोरी में आपका ईमान चला जाता है, कभी इस चोरी में आपका ताल्लुक चला जाता है और कभी इस चोरी में आपका जो मान सम्मान है वो निकल जाता है। पर फिर भी हम अपने दिलों में चोर जरूर पाल के रखते हैं। कई छोटे, कई ट्रेंड, कई अनट्रेंड। कुछ लोगों के दिलों के जो चोर हैं वो इतने तगड़े होते हैं कि उनको इल्म होता है और उनको वो खुराक देते हैं और फिर उनकी जिंदगी से वो चीजों को, रिश्तों को चुरा के ले जाते हैं। इस पर हम बात करेंगे। लेकिन सना जावेद कहती है कि सर आपके शेर ने रुला दिया। सना मेरे बच्चे, उस वक्त आपके दिल की कैफियत नरम सी होगी, गुदार सी, इसलिए आप रो पड़े। वैसे तो फराज का शेर है, ये दिल का चोर कि इसकी जरूरतें थी बहुत वगरना तरके ताल्लुक की सूरतें थी बहुत, और मिले तो टूट कर रोए न खुल के बातें की। मिले तो टूट कर रोए न खुल के बातें की कि जैसे आपके दिलों में कदूरतें थी बहुत। ये जब जब दूसरों के बारे में हमें गुमान होता है कि वो हमें दिखा कुछ रहे, वो कहते हैं सजी दिखा के खबी मार रहे हैं। अगर कभी इस लफ्ज पे हम थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर करें कि दिल का चोर होता क्या है, तो मुझे लगता है कि जब आप शो कुछ और कर रहे होते हैं, दिल में कुछ और होता है। जब आप कभी कभी दूसरों को अपनी खैरख्वाही जिता रहे होते, अंदर कहीं हसद और जेलसी होती है, वो भी दिल का चोर होता है। अच्छा, बहुत दफा मेरे पास जब मशवरे के लिए, काउंसलिंग के लिए लोग आते हैं और एक पूरी कहानी तैयार करके बताते हैं, उनका मियाँ अच्छा नहीं है, उनसे सलूक अच्छा नहीं करता, लालची है, कमीना है, घटिया है, और भी पूरी ज़ाहिर एक लिस्ट होती है, जैसे शॉपिंग लिस्ट होती है। तो जब सारी बातें हो जाती हैं तो मैं फिर पूछता हूं कि तय कर लेते हैं, इससे हम जान छुड़ा लेते हैं। इतना जालिम है, इतना जाबर है, इतना कायर है और काहिर है, तो छोड़ देते हैं। तो उसके बाद फिर आपकी जिंदगी कैसे चलेगी? ज़ाहिर रिप्यूट का मसला है, लोगों के साथ उठना बैठना है, जॉब है। तो अगर तो मुझको कोई ये बताए कि मेरे दफ्तर में किसी से बात हुई है, बहुत अच्छे हैं और उन्होंने कहा कि उनके घर का जो अपर पोर्शन है मैं वहां आपको रख लूंगा, और उन्होंने ये भी कहा है कि हम दोनों किसी और शहर में ट्रांसफर करा लेंगे, या ये भी ऑप्शन अच्छा है। एक ऑप्शन और भी है, हमारे एक जानने वाले हैं, वो भी बहुत मेहरबान हैं, बहुत काइंड हैं, और वो कहते हैं कि अगर तुम अलग हो गई तो फिर मैं अपनी जान पे खेल के तुम्हारी हिफाजत करूंगा, तुम्हें कोई दुख नहीं पहुंचने दूंगा, तुम्हें अपनी पलकों पे बिठा के रखूंगा, तुम्हें अपने हाथ पे छाले की तरह रखूंगा। खातिन हज़रात, ये लफ्ज किसी खातून को तो ज़ाहिर बहुत अच्छे लगेंगे, छाले की तरह नज़ाकत से रहना, पर आमतौर पे मुझे फौरी तौर पे जो ख्याल आता है कि ये दिल में चोर है, और ये चोर आपकी उस ताल्लुक की जड़ों को काट रहा है, जो चुरा के ले जाएगा। वहां से वफा को भी ले जाएगा, वहां से इज्जत को भी ले जाएगा, मोहब्बत को भी ले जाएगा। बाकी बचेगा क्या? एक सड़ा हुआ, एक ऐसा रिश्ता जिसको आप पानी देने को भी तैयार नहीं, तो टूट जाएगा ना, सूख जाएगा। इसी तौर पे कभी कभी ऐसे मर्द जब मशवरा करते हैं और कहते हैं कि सर शादी तो मैंने कर ली है, लेकिन वो जो बे और जीव हैं वो भी मेरे इंतजार में है। सर वो डॉक्टर है, उस पर अपना घर भी है, वो मुझसे साल में, उम्र में 4 साल बड़ी है, लेकिन मुझसे मोहब्बत ज्यादा करती है।
تو ایسے میں بڑے ادب سے ان سے پوچھتا ہوتا ہوں کہ یہ جو دل کا چور آپ نے اتنے عرصے سے پالا ہوا تھا، تو اس بیچاری سے جو شادی کر لی، ایک زندہ انسان سے، ایک پڑھی لکھی لڑکی سے، اس کو جاب نہیں کرنے دی، اس کو گھر بٹھا لیا اپنی خدمت کے لیے، ابھی 4-6 ماہ ہوئے ہیں، اور آپ کا دل کا چور آپ کو کہیں اور لے کے جا رہا ہے. تو اگر یہی کرنا تھا تو اس وقت مرد بنتے نا، اس وقت سٹینڈ لیتے، جا کے اسے نکاح کر لیتے، پھر گھر میں آ کے بتا دیتے کہ میں نے اس ڈاکٹر صاحبہ سے، انجینئر صاحبہ سے، آئی ٹی ایکسپرٹ سے، کسی پرنسپل سے، کسی ہیڈ مسٹریس سے، واٹس ایور، ہر بندے کی زندگی میں الگ الگ. لیکن کہیں دل کے چور کو صرف شادی بیاہ کے معاملے پہ نہیں، یہ تعلقات میں، یہ محبتوں میں، یہ نوکریوں میں، اور زندگی کے ہر مرحلے پہ. مجھے تو کبھی کبھی یہ بھی لگتا ہے کہ جب ہم سجدے میں ہوتے ہیں تو بھی دل کا چور ہمارے ساتھ ہوتا ہے. سجدہ رب کو کر رہے ہوتے ہیں، وہاں تذکرہ، ذکر، خیال کسی اور کا ہوتا ہے، تو چور ہے نا، آپ کی توجہ کو، آپ کی محبت کو، اور شاید بعد میں آپ کے اجر کو بھی چرا کے لے جاتا ہے. آنے والے وقت میں دلوں میں مجھے لگتا ہے، ڈر ہے کہ چوروں کی تعداد بڑھ جائے گی، اس لیے کہ ہمارے دلوں کے دروازے کھلے ہیں، ہم ان کی کنڈیاں نہیں لگاتے. تو جو آتی ہے یا جو آتا ہے دستک دیتا ہے، اور ہم پھر ایسے پٹ کھولتے ہیں اور اس کو سینے سے لگا لیتے، دل میں بٹھا لیتے. جو پہلے والی ان کا کیا قصور ہے؟ ان کے دل میں کوئی چور ہوتا تو بے وفا ہوتی. ان پہ آپ نے توجہ کم کی، پھر بھی وفا انہوں نے کی. میں کبھی سوچتا ہوں، میرے والدہ جب بیمار ہوئی تو والد صاحب ان کے دائیں بائیں ایسے پھرتے تھے، ایسے گھومتے تھے جیسے اگر آپ کو یاد ہو تو بابر کا بیٹا بیمار ہوا تھا اور وہ چکر لگاتا تھا. اچھا، جب آپ کے بچے بیاہے گئے ہوں، سب کام نمٹ چکے ہوں، تو تب تو ایک دوسرے سے جسمانی تعلق کی بھی اس طرح کی ضرورت پوری نہیں ہو رہی ہوتی. مزاج میں بھی کئی ساری ویریشن آ جاتی ہیں، لیکن وہ ایک ہفتہ بھی ان کے بنا نہیں جی سکے. میں نے اپنی مدر اللہ کو جاتے بیمار ہوتے دیکھا. میرے فادر اللہ کہتے ہوتے تھے کہ اس نے مجھے نماز پہ لگایا، اور میں نے اسے تہجد پہ. ان کے کمرے میں جاتے تو جاتے ہوئے انہیں کبھی دروشی پڑھا رہے ہوتے، کبھی کوئی سورت پڑھا رہے ہوتے، کبھی پیمپرز کا خیال کر رہے ہوتے. آپ سوچئے، یعنی یہ جو دل ہے جب صاف ہوتا ہے تو پھر وفا سے بھرا ہوا ہوتا ہے، پھر لحاظ سے، پھر محبت سے. ایون اپنے پارٹنر کے جانے کے بعد جس جگہ وہ کچھ وظیفہ یا مدد کر رہی ہوتی تھی، تو جو وفادار ہیں ان کمٹمنٹس کو بھی نبھاتے ہیں جو کہ لکھی ہوئی نہیں ہوتی. پر جب آپ کے دل میں وفا نہیں ہوتی تو پھر یہ چور خود آپ کا سکون بھی چرا لیتا ہے، اور ہم اس کو اپنا سکون چرانے دیتے ہیں. یہ جو ہماری پود نئی اور یہ بڑی ہو رہی ہے، اور اس کو کبھی کبھی اگر آپشن دینا پڑے وفا کے درمیان اور جفا کے درمیان، تو آپ کو کیا لگتا ہے چور کیا لے کے جائے گا؟ چور عام طور پہ بری چیزیں نہیں لے کے جاتے، وہ عام طور پہ جو بیسٹ چیزیں ہیں ان کو چنتے ہیں اور ان کو چراتے ہیں. کوئی دل کا چور، کوئی جان کا چور، کوئی ایمان کا چور. چوروں سے بچنا چاہیے، اور چوروں کی جو پرورش ہے اگر ہم اپنے دل میں، اپنی روح میں، اپنے کمرے میں، اپنی ذات میں، اپنی زندگی میں کریں گے تو بھگتنا تو ہم کو ہی پڑتا ہے. پیارے لوگوں، اگر دل میں پوشیدہ باتیں، احساس جرم بننے لگے اور ان کو چھپانا پڑے تو یہی چور ہوتے ہیں. اگر دل کے وہ خوبصورت جذبے اور خوبصورت تعلق اور کمٹمنٹس کہیں اندر سے آپ توڑنے پہ آ جاؤ اور ٹوٹنے لگے تو الزام پھر کسی اور پہ نہیں لگتا، یہ اپنا ہی چور ہوتا ہے یہ کام کر رہا ہوتا ہے. عام طور پہ اس چوری کے بعد دکھ بڑا ہوتا ہے، پر اس وقت آپ اس دکھ کا کسی اور سے اظہار نہیں کر پاتے، چونکہ یہ آپ نے خود ڈیزائن کیا ہوتا ہے، خود اٹھایا ہوتا ہے اور خود بھگتا ہوتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.